अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कानून और अदालत टीवी में खुशामदीद। मैं हूं मोइन अहमद एडवोकेट। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले, जैसा कि मैं पहले भी अपनी हर वीडियो के स्टार्ट में अपना छोटा सा तारुफ देता हूं उन दोस्तों के लिए जो कमेंट्स में मुझसे क्वेश्चन पूछते हैं व्हाट्सएप पे मुझसे पहले। ज़ाहिर है आपका भी हक बनता है, आप क्वेश्चन पूछते हैं, आपने जब केस देना होता है तो आपको पता होना चाहिए कि वकील साहब की एक्सपर्टीज़ क्या है, उनका जो एरिया ऑफ प्रैक्टिस क्या है और वो कितने अरसे से वकालत कर रहे हैं, कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो मैं लाहौर से बिलोंग करता हूँ और लाहौर की मेरी ज़्यादातर प्रैक्टिस है, सिविल की प्रैक्टिस है। फैमिली से रिलेटेड जितने भी डिस्प्यूट्स हैं उनकी प्रैक्टिस, जो कोर्ट लिटिगेशन है। इसके अलावा प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो डिस्प्यूट्स हैं उनकी लिटिगेशन, और तकरीबन 13 साल से मैं लाहौर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। और इसके अलावा हाई कोर्ट में जो एपलेट जुरिस्डिक्शन में जो नीचे से ट्रायल के केसेस ऊपर हाई कोर्ट में जाते हैं वो केसेस भी डील करता हूँ। और इसके अलावा टैक्स के, NIRC के, लेबर से रिलेटेड जो हैं, सर्विस से रिलेटेड जो केसेस हैं वो भी मैं डील करता हूँ। तो ये मेरा छोटा सा तारुफ उन दोस्तों के लिए जो मेरी क्वालिफ़िकेशन के बारे में जानना चाहते हैं। दोस्तों, मुश्तरका खाते के हवाले से पहले भी मैं काफ़ी वीडियोस बना चुका हूँ और आज इसी से रिलेटेड एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ कि मुश्तरका खाता में अगर डिस्प्यूटेड नहीं है टाइटल, यानी कि आपकी मलकियत डिस्प्यूटेड नहीं है और आपका उस पर कब्ज़ा, आप कहते हैं कि मुझे इसमें रहने की जगह दी जाए कि मैं कम से कम इसमें रह सकूं, या अगर कोई मकान है तो उसका कुछ हिस्सा मुझे दे दिया जाए, तो आपका अगर दावा पेंडिंग है तो आप ऐसी कोई दरख्वास्त दे सकते हैं या नहीं। तो आज का एक मुकदमा, एक कहानी जिसकी साइटेशन है 2017 MLD पेज 1727, कराची हाई कोर्ट की ये जजमेंट है। और फैक्ट्स इस केस के कुछ यूँ हैं कि एक शख्स ने अपने सौतेली वालदा और सौतेले भाई पर दावा दायर कर दिया कि इस प्रॉपर्टी में, जो कि प्रॉपर्टी हम दोनों भाइयों को हमारे वालिद ने हिबा कर दी हुई थी, इस प्रॉपर्टी में से मेरा भी बराबर का इक्वल शेयर है, तो इसमें मुझे रहने की इजाज़त दी जाए, मुझे कंस्ट्रक्शन की इजाज़त दी जाए। इस क्लेम के साथ उसने अदालत में दावा दायर कर दिया। दावे के जवाब में उस जो दूसरा भाई था उसने जवाब दिया कि ये प्रॉपर्टी हम दोनों भाइयों को हिबा ज़रूर हुई है, ये उसने एडमिट कर लिया। लेकिन साथ ही उसने कहा कि ये बेनामी के तौर पर मेरे वालिद के नाम पर थी। असल में पैसे मैंने कमाए थे और मैंने अपने वालिद को पैसे भेजे थे। उन पैसों के साथ मेरे वालिद ने ये प्रॉपर्टी परचेज़ की थी और मरने से पहले, अब ये भी चूँकि उनका बेटा है, मैं भी उनका बेटा हूँ, तो उन्होंने हम दोनों को हिबा कर दी थी। अब ये इसने एडमिट कर लिया कि प्रॉपर्टी हिबा ज़रूर हुई थी। अब हिबा उसने तस्लीम कर लिया, हिबे को उसने चैलेंज नहीं किया, लेकिन साथ उसने डिस्प्यूट रेज कर दिया कि ये प्रॉपर्टी का जो मालिक मेरा वालिद बतौर बेनामी था, जेन्युइन ओनर नहीं था, पैसे मैंने कमाए थे। बाहर कैफ केस चलता रहा, एविडेंस स्टेज पे पहुंच गया और भाई ने एक एप्लीकेशन दी कि मुझे जो एक कमरा तामीर करने की एक हिस्से में इजाज़त दी जाए, और इस दावे का जो भी डिसीजन आया मैं उसको मानने का पाबंद होऊंगा और मैं अपने रिस्क एंड कॉस्ट पर अपने पैसों से इस जगह पर मकान तामीर करने लगा हूँ, कमरा बनाने लगा हूँ ताकि मुझे रहने दिया जाए। और अगर कल को फैसला मेरे ख़िलाफ़ आता है तो बेशक ये मकान गिरा दिया जाए, ये घर गिरा दिया जाए, मुझे एतराज़ नहीं होगा, तो मुझे कुछ पोर्शन पर एक कमरा या घर मुझे बना लेने दिया जाए। खैर, वो दूसरा भाई है जो अब चूँकि एडमिट किया हुआ था उसने कि हिबा हम दोनों को हुआ है और ये बाप के नाम पर ही एग्जिस्ट करती थी, तो उसने आकर इजाज़त दे दी, ठीक है, एक कमरा बना ले, अगर कल को फैसला इसके ख़िलाफ़ आया तो ये कमरा गिराएगा और इसको वैसे पुरानी हालत में लेकर आएगा जैसे कि अब है। दोनों ने मान लिया। अब वो कमरा बनाने के दौरान ही उसको किसी ने मशवरा दिया। अब ऑर्डर 20 CPC का ये कहता है कि जब पार्टीज़ का टाइटल डिस्प्यूटेड नहीं है, किसी ने एडमिट कर लिया है कि इस प्रॉपर्टी में इसकी मलकियत है, इसका शेयर बनता है, तो अदालत प्रिलिमिनरी डिक्री यानी कि मज़ीद तमाम तर जो इश्यूज़ हैं, डिस्प्यूट्स हैं, जैसे कि मींस प्रॉफिट के हैं, डैमेजेस के हैं और कोई और साथ क्लेम है पार्टीज़ का, तो वो बाद में डिसाइड किया जाएगा, लेकिन पहले शेयर्स डिटरमिन करके प्रॉपर्टी की पार्टीशन कर दी जाए। तो उसने एप्लीकेशन दी कि इसकी प्रिलिमिनरी डिक्री जारी कर दी जाए।
اب وہ جو پہلا بھائی آیا تھا اس نے جو پہلے مکان ہی یعنی کہ کمرہ ہی بنانے نہیں دے رہا تھا، اور پھر اس نے بڑی مشکل سے اس کی اجازت دی، اب وہ فرنٹ پر رجسٹ کرنے آیا کہ پریلیمنری ڈگری جاری نہیں ہو سکتی کیونکہ ایشوز فریم ہو چکے ہیں، اور ایشوز فریمنگ کے بعد ایویڈنس آئے گی، ایویڈنس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون سی پارٹی حق پر ہے، میرے والد کے نام پر یہ بینامی کے طور پر تھی یا یہ واقعی ان کی پراپرٹی تھی جو انہوں نے ہم دونوں کو ہبہ کر دی تھی۔ تو وہ عدالت نے ان کی وہ اپلیکیشن الاؤ کر دی، پریلیمنری ڈگری جاری کر دی، جس کو انہوں نے ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ ہائی کورٹ نے اس چیز کو آرڈر 20 جو ہے سی پی سی کا، اس کو ڈسکس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جس وقت آپ نے کسی پارٹی کا کسی جائیداد کے حوالے سے اتنا کلیم مان لیا کہ اس کا ٹائٹل ہے، یعنی کہ اس دعوے میں اس دعوے کے جواب میں بھائی نے کہا کہ ہبہ ہوئی تھی اور والد کے نام پر تھی، یہ دو چیزیں اس نے ایڈمٹ کر لیں، تو کورٹ نے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہبہ ہوئی تھی اور اس کو پتہ تھا، پہلی بات تو یہ کہ ہبہ ایڈمٹ کر رہا ہے کہ ہبہ ہوئی تھی، یا تو یہ ہبہ ہی ڈینائی کر دیتا کہ بھائی نے 2 نمبر طریقے سے، جعلی طریقے سے یہ ہبہ جو ہے رجسٹر کروایا ہے، باپ نے ہبہ نہیں کیا، ہبہ وہ ایڈمٹ کر رہا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اس نے اس ہبہ کو آج تک چیلنج بھی نہیں کیا، تو لگ یہ رہا ہے کہ اب وہ چونکہ بیچارہ اب اس پراپرٹی کا اس کی تقسیم چاہتا ہے، تو یہ اس تقسیم کو روکنے کے لیے اور اس کو اس کے حق سے محروم کرنے کے لیے یہ اوٹ پٹانگ تعویلیں بنا رہا ہے کہ وہ باپ کو پیسے میں نے کما کے دیے تھے، ہو سکتا ہے کہ کما کر دیے ہو، لیکن پھر آپ ود ان ٹائم اس کو بینامی کو چیلنج کریں یا گفٹ کو چیلنج ایٹ لیسٹ کریں کہ والد میرا یہ کام نہیں کر سکتا، یا والد سے ریکویسٹ کریں کہ آپ یہ کام نہ کریں، مہربانی کریں، میں نے کما کے دی ہیں، آپ اپنے نام پر رکھیں، یا اگر آپ نے ڈیوائڈ کرنا ہے تو کم از کم میرے پیسوں کے حساب سے ڈیوائڈ کریں۔ لیکن ان سب ریمیڈیز میں سے اس نے کچھ بھی اویل نہیں کیا، اور جس وقت بھائی نے پارٹیشن کا دعویٰ دائر کیا تو اس وقت اس نے اس کو ایک کمرہ بھی بڑی مشکل سے بنانے دیا، لیکن مان ضرور لیا کہ ہبہ ہوئی تھی۔ تو جب ٹائٹل ڈسپیوٹڈ نہ رہے تو پھر اگر کوئی پارٹی جو کہ کو اونر ہے اور دوسری پارٹی اس کی ملکیت تسلیم کر لیتی ہے تو وہ عدالت میں درخواست دے کر پراپرٹی کا قبضہ لے سکتی ہے تھرو پریلیمنری ڈگری۔ اس میں قانون کسی طریقے سے مانے نہیں ہے، آپ تقسیم کے دعوے میں پریلیمنری ڈگری کے لیے کورٹ سے درخواست کریں وہاں پر جہاں پر ٹائٹل ڈسپیوٹڈ نہ ہو۔ ہاں اگر ٹائٹل ڈسپیوٹڈ ہے تو پھر آپ کو میں اگلی آنے والی ایک اور ویڈیو میں آپ کو اس حوالے سے بھی بتاؤں گا کہ جہاں پر ٹائٹل ڈسپیوٹڈ ہو پہلے اس چیز کو کلیئر کرنا پڑتا ہے، اور اگر ٹائٹل ڈسپیوٹڈ نہیں ہے تو پھر تقسیم کا دعویٰ دائر کر کے اس کی ڈگری لی جا سکتی ہے، جیسا کہ اس مقدمے میں بھی ہوا تھا کہ اس نے کلیم کیا کہ میرا اس میں شیئر بنتا ہے، اور بھائی نے ایڈمٹ ضرور کر لیا لیکن اینڈ پہ چھوڑا تھا وہ بالکل بے تکی سی بات کر کے اس کو ڈسپیوٹڈ کر دیا تاکہ یہ گواہیوں میں چلتا رہے، جب تک اس کا فیصلہ ہونا ہے تب تک ہم اس پراپرٹی کو انجوائے کرتے رہیں۔ تو آج کا ایک مقدمہ ایک کہانی اس حوالے سے تھا کہ اگر آپ کا پراپرٹی میں شیئر ہے اور آپ اس کا قبضہ لینا چاہتے ہیں، اگر آپ کا ٹائٹل ڈسپیوٹڈ نہیں ہے تو آپ دعوے کے تھرو لے سکتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو کائنڈلی لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔